हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे चैनल द इंडियन गर्ल रिएक्ट में। मेरा नाम निधि शर्मा है। मेरा नाम भावना शर्मा। मेरा नाम शीतल शर्मा। तो आज हम कर रहे हैं एक सीरीज, और सीरीज का नाम है जुल्कर नैन और यजूज मजूज द स्टोरी ऑफ गोग एंड अयोग बाय फुरकान कुरैशी व्लॉग्स। तो देखते हैं कि इस सीरीज से हमें क्या कुछ नया पता चलता है, क्या कुछ है इस सीरीज में जो हिस्ट्री रही है या फिर जो आने वाला है, क्या कुछ है इसमें। देखते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को लाइक शेयर कमेंट करते रहना। तो चलो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बिल आखिर आज वो दिन आ ही गया कि जिसका हम सब को पिछले 1 साल से इंतज़ार था, क्योंकि आज से मैं इंशाअल्लाह ज़ुल्कुरनैन और याजूज माजूज सीरीज़ को रिलीज़ करने का बाकायदा आगाज़ कर रहा हूँ। ये छोटी सी वीडियो सीरीज़ की एक तारुफ़ी वीडियो है, इंट्रोडक्टरी वीडियो, और सीरीज़ की पहली किस्त इंशाअल्लाह इस जुम्मे को रिलीज़ होगी। सीरीज़ की शुरुआत में इतना वक्त क्यों लगा, इसकी 2 वजूहात थी। पहली वजह तो आप सब जानते हैं कि मैं कोई प्रोफेशनल यूट्यूबर तो हूँ नहीं। मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह के साथ अपनी मोहब्बत की वजह से कर रहा हूँ, और जो भी इल्म मुझे मिलता है उसे मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। अपनी मोहब्बत के अलावा ना तो मेरे पास कोई टीम है, ना ही कोई स्टूडियो, और ना ही महंगे इक्विपमेंट्स। अगर कुछ है तो मेरा ये सादा सा माइक, रिकॉर्डिंग के लिए एक मोबाइल फ़ोन, और अल्लाह के दिए हुए ये 2 हाथ कि जिनसे मैं लिखता हूँ। थोड़े से पैसों और महदूद ज़राए के साथ जल्दी जल्दी नई सीरीज़ लॉन्च करना इतना आसान नहीं होता। और यहाँ आती है दूसरी वजह। आपको पता है कि फ़रवरी के दौरान मैंने ज़ुल्कुरनैन सीरीज़ की तमाम वीडियोज़ रिकॉर्ड कर ली थी, और मेरी ख्वाहिश थी कि सीरीज़ को लॉन्च भी फ़रवरी ही में कर दूं, लेकिन फिर एक अनएक्सपेक्टेड बात हुई। मैंने नोटिस किया कि मेरी वीडियोस पर आधे से ज़्यादा कमेंट्स बैकग्राउंड के मुतल्लिक आ रहे हैं कि हमें वो पुराने वाला ही बैकग्राउंड वापस चाहिए। अब मेरे सामने 2 ऑप्शंस थे कि या तो मैं आपकी बात को इग्नोर करते हुए अपनी मर्ज़ी का बैकग्राउंड रख लूं, या फिर तमाम रिकॉर्डिंग्स डिलीट करके नए सिरे से दोबारा रिकॉर्डिंग्स करूं। अब मैं हमेशा कहता हूं कि फुरकान कुरैशी ब्लॉग्स ये सिर्फ एक यूट्यूब चैनल नहीं है, बल्कि ये एक फ़ैमिली का नाम है, और फैमिली में एक दूसरे की ख्वाहिशात का एहतराम किया जाता है, ख्याल रखा जाता है। लिहाजा बहुत सोच विचार के बाद मैंने फ़ैसला किया कि पूरी सीरीज़ को एक बार फिर से नए सिरे से आपके पसंदीदा बैकग्राउंड के साथ दोबारा रिकॉर्ड करूं। और ये बात असल वजह बनी सीरीज़ के 1 महीना लेट रिलीज़ होने की, क्योंकि तमाम वीडियोस को मुझे दोबारा से रिकॉर्ड करना पड़ा था। इस सीरीज़ का राइटर भी मैं ही हूँ, वीडियोग्राफ़र भी मैं ही हूँ। इसके साथ जो हल्की फुल्की एडिटिंग होती है वो भी मैं ही करता हूँ, फिर इन्हें अपलोड करके आपके कमेंट्स पढ़कर जवाब भी मैं ही देता हूँ। और यह सब कुछ बड़े महदूद रिसोर्सेज के साथ अपनी जॉब के साथ साथ कर पाना आसान नहीं था। खैर, ये सब बातें छोड़िए। सबसे पहले तो आप सबको मेरी तरफ से बहुत बहुत मुबारकबाद कि इस जुम्मे से इंशाअल्लाह हमारा एक नया सफ़र शुरू होने वाला है। और ज़बरदस्त बात ये कि इस सफ़र पर चलने के लिए मैंने हर वो चीज़ साथ ली है कि जिसकी पहले 2 सीज़न्स में आपको बहुत कमी महसूस होती थी। मसलन सबसे पहले तो इस सीज़न में हम एक नहीं बल्कि 3 सफ़रों पर निकलने वाले हैं। ज़ुल्कुरनैन के 3 सफ़रों पर। वो शख्स कि जिनका सूरह कहफ में ज़िक्र है कि उन्होंने 3 सफ़र किए थे। पहला सफ़र सूरज के काले कीचड़ में डूबने की जगह पर हुआ था। दूसरा सफ़र सूरज के निकलने की जगह पर हुआ था कि जहाँ उससे कोई बच नहीं सकता।
اور تیسرا سفر کہ جہاں ذوالقرنین نے یاجوج ماجوج نامی ایک عجیب مخلوق کو دیوار کے پیچھے بند کر دیا تھا۔ اس سفر کے اندر میں آپ کو روس کے سرد پہاڑوں میں بھی لے کر جاؤں گا اور عرب کے تپتے صحراؤں میں بھی۔ اس سفر میں ایک ایسی جگہ بھی آئے گی کہ جہاں ہم انڈونیشیا اور بورنیو کے جنگلات بھی دیکھیں گے، اور پھر قدیم مصریوں کے اہرام بھی۔ میں آپ کو وہ قدیم ترین کتابیں بھی دکھاؤں گا کہ جو ہمیں ذوالقرنین کے سفر کے ٹریسز دکھائیں گی، اور ہم ان لوگوں سے بھی ملیں گے کہ جنہیں دیکھ کر آپ حیران رہ جانے والے ہیں۔ دوسری خوشخبری یہ کہ اس سیزن کی ہفتے میں ایک نہیں بلکہ انشاءاللہ دو ایک ساتھ ریلیز ہوا کریں گی، ایک قسط جمعے کو اور دوسری قسط منڈے یعنی پیر کو۔ آپ کو یاد ہوگا کہ 2 دن پہلے میں نے ایک سوال پوچھا تھا کہ ویڈیوز دیکھنے کے لیے آپ کے پاس سب سے مناسب وقت کون سا ہوتا ہے۔ میں جاننا چاہ رہا تھا کہ آپ کس وقت ریلیکس ہوتے ہیں، کیونکہ جس سفر پر میں آپ کو لے کر جانے والا ہوں یہاں آپ کی ملاقات حیرانیوں در حیرانیوں سے ہونے والی ہے۔ ہر قدم پر آپ حیران ہوں گے کہ ہم نے پہلے یہ کیوں نہیں سوچا تھا۔ بہرحال میرے اس سوال پر 70% پبلک نے جواب دیا تھا کہ ہم رات کو 9 بجے کے بعد فری ہوتے ہیں، لہٰذا آپ کی آسانی کو سامنے رکھتے ہوئے میں نے یہ فیصلہ کیا کہ اس دفعہ سیزن کی ہر قسط انشاءاللہ ہفتے میں 2 مرتبہ یعنی جمعے کی رات 9:30 بجے اور پیر کی رات 9:30 بجے آن ایئر ہوا کرے گی، جسے میں اور آپ دن بھر کی مصروفیات سے فری ہو کر ایک ساتھ دیکھا کریں گے، بالکل ایک فیملی کی طرح۔ تیسری خوشخبری کہ پوری سیریز انشاءاللہ آپ کے پسندیدہ بیک گراؤنڈ پر ریکارڈ ہوگی، اور چوتھی یہ کہ میری پوری کوشش ہوگی کہ ہر قسط کم سے کم آدھے گھنٹے کی ضرور ہو تاکہ آپ کو دیکھنے کا مزہ بھی آ سکے۔ اور پوری سیریز میں انشاءاللہ 17 ایپیسوڈز ایک ساتھ ہوں گی۔ اس کے علاوہ ہر قسط کے بعد آپ کے جو بھی سوالات ہوں انہیں آپ نے کمنٹ سیکشن میں لکھ دینا ہے، کیونکہ کمنٹس میں ضرور پڑھتا ہوں، کیونکہ یہ میرے اور آپ کے درمیان ایک تعلق ڈیولپ کرنے کا بہت ہی خوبصورت ذریعہ ہوتے ہیں۔ کمنٹس میں جو سوالات سب سے زیادہ پوچھے گئے ہوں گے انشاءاللہ ان پر علیحدہ سے پوری ایک ویڈیو بنا کرے گی کہ جو چیپٹر کے اگلے یا پھر اس سے اگلے دن ریلیز ہوا کرے گی، ڈپینڈنگ آن کہ آپ کے کتنے سوالات ہوتے ہیں۔ اور اس چھوٹی سی گفتگو کے بعد میں آپ سب کو ویلکم کرتا ہوں ذوالقرنین اور یاجوج ماجوج سیریز میں، جس کی پہلی قسط انشاءاللہ اس جمعے کی رات 9:30 بجے پریمیئر ہوگی۔ اس سیریز میں آپ کیا کچھ دیکھنے والے ہیں، اس حوالے سے میں بس اتنا کہوں گا کہ جو کچھ آپ دیکھنے والے ہیں اور جو کچھ آپ جاننے والے ہیں وہ شاید اس سے پہلے نہ کبھی آپ نے دیکھا ہوگا اور نہ کبھی اس کے بارے میں سوچا ہوگا، کیونکہ 3 سفروں کے متعلق تو میں نے آپ کو بتا دیا تھا، لیکن سیریز کی آخری قسط میں ایک چوتھا سفر بھی ہونا ہے جسے جان کر آپ کو مزہ آ جائے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں جمعے کی رات 9:30 بجے ذوالقرنین سیریز کی پہلی قسط میں۔ اللہ حافظ۔ تو یہ انہوں نے انٹروڈکشن دیا تھا کہ ہمیں سیریز میں کیا کچھ دیکھنے کو ملے گا یا کیا کچھ سننے کو ملے گا۔ انہوں نے 3 ایپیسوڈ کے بارے میں تو بتایا تھا کہ اس میں کہ کیا کیا آپ کو ملے گا، وہ سوریہ سے ریلیٹڈ، اور ایک دیوار کے بارے میں بتایا انہوں نے، اور ایک اندھیری کے اس میں بتایا۔ تو ملتے ہیں آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ایپیسوڈ میں، دیکھتے ہیں کہ ایپیسوڈ میں ہمیں کیا کچھ نیا سیکھنے کو ملتا ہے، سننے کو ملتا ہے۔ انہوں نے جیسے بتایا کہ بہت سی ایسی کئی چیزیں ہمیں سننے کو دیکھنے کو ملیں گی جو آج سے پہلے ہم نے کبھی بھی نہیں سنی ہوں گی، نہ ہی دیکھی ہوں گی، اور نہ ہی کبھی ایسا سوچا ہوگا کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ تو چلو ملتے ہیں آپ سے ایک نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے بہت بہت شکریہ۔